अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आसमान की तरफ उरूज। पहला आसमान। बैतुल मक़दस के मकामात से फारिग होने के बाद प्यारे प्यारे आका मीठे मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ सफर शुरू फरमाया और हर बुलंदी को पस्त फरमाते तेजी से आसमान की तरफ बढ़े चले गए। आन की आन में पहला आसमान आ गया। रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इसके एक दरवाजे पर तशरीफ लाए जिसे बाबुल हफाजा कहा जाता है। इस पर इस्माइल नामी एक फरिश्ता मुकर्रर है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने दरवाजा खुलवाना चाहा। पूछा गया कौन है? हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया जिब्रील हूँ। पूछा गया आपके साथ कौन है? जवाब दिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। पूछा गया क्या इन्हें बुलाया गया है? जवाब दिया हाँ। इस पर कहा गया यानी खुश आमदीद, क्या ही अच्छा आने वाला आया है। फिर दरवाजा खोल दिया। जब आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दरवाजे से गुजर कर आसमान के ऊपर तशरीफ लाए तो देखा हजरत आदम अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा है। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया ये आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वालिद हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम फरमाइए। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सलाम कहा। उन्होंने सलाम का जवाब दिया। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को खुश आमदीद करते हुए कहने लगे यानी स्वाले बेटे और स्वालिह नबी को खुश आमदीद। जन्नती और जहन्नमी अरवाह सईद आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दाएं बाएं कुछ लोगों को मुलाजा फरमाया। जब आप अलैहिस्सलाम अपनी दाएं जानिब देखते तो हंस पड़ते हैं और जब बाएं जानिब देखते तो रो पड़ते हैं। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया इनके दाएं और बाएं जानिब जो ये सूरतें हैं ये इनकी औलाद हैं। दाएं जानिब वाले जन्नती हैं और बाएं जानिब वाले जहन्नमी हैं। दूसरा आसमान। इसके बाद प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने दूसरे आसमान की तरफ सफर शुरू फरमाया। आन की आन में दूसरा आसमान भी आ गया और यहाँ भी वही मामला पेश आया कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दरवाजा खुलवाना चाहा। पूछा गया कौन है? हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया जिब्रील हूँ। पूछा गया आपके साथ कौन है? जवाब दिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। पूछा गया क्या इन्हें बुलाया गया है? जवाब दिया हाँ। इस पर कहा गया खुश आमदीद, क्या ही अच्छा आने वाला आया है। फिर दरवाजा खोल दिया। जब आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दरवाजे से गुजरकर आसमान के ऊपर तशरीफ लाए तो हजरत याहया और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मुलाजा फरमाया। ये दोनों खालाजाद भाई हैं। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया ये हजरत याहया और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम फरमाइए। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सलाम कहा। उन्होंने सलाम का जवाब दिया। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को खुश आमदीद करते हुए कहने लगे स्वालिह भाई और स्वालिह नबी को खुश आमदीद। तीसरा आसमान। फिर तीसरे आसमान की तरफ सफर शुरू हुआ। जब वहां पहुंचे हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने दरवाजा खुलवाना चाहा। पूछा गया कौन है? फरमाया जिब्रील। पूछा गया आपके साथ कौन है? फरमाया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। पूछा गया क्या इन्हें बुलाया गया है? फरमाया हाँ। इस पर कहा गया खुश आमदीद का, क्या ही अच्छा आने वाला आया है। फिर दरवाजा खोल दिया गया। दरवाजे से गुजर कर जब आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आसमान के ऊपर पहुंचे तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मुलाजा फरमाया। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम फरमाइए। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सलाम कहा। उन्होंने सलाम का जवाब दिया। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को खुश आमदीद करते हुए कहने लगे स्वालिह भाई और स्वालिह नबी को खुश आमदीद। फिर चौथे आसमान की तरफ सफर शुरू हुआ। वहां पहुंचकर भी यही मामला हुआ कि हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने दरवाजा खुलवाना चाहा। पूछा गया कौन है? फरमाया जिब्रील। पूछा गया आपके साथ कौन है? फरमाया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। पूछा गया क्या इन्हें बुलाया गया है? फरमाया हाँ। इस पर कहा गया खुश आमदीद, क्या ही अच्छा आने वाला आया है। और फिर दरवाजा खोल दिया गया। इससे गुजर कर जब प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आसमान के ऊपर तशरीफ लाए हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को मुलाजा फरमाया। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया ये हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम फरमाई। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सलाम कहा। उन्होंने सलाम का जवाब दिया। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को खुशामदीद करते हुए कहा स्वालिह भाई और स्वालिह नबी को खुश आमदीद। पांचवा आसमान। इसके बाद प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने पांचवें आसमान की तरफ सफर का आगाज फरमाया। यहाँ पहुंचकर भी हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने दरवाजा खुलवाना चाहा। पूछा गया कौन है? फरमाया जिब्रील। पूछा गया आपके साथ कौन है? फरमाया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। पूछा गया क्या इन्हें बुलाया गया? फरमाया हाँ। इस पर कहा गया खुश आमदीद, क्या ही अच्छा आने वाला आया है। फिर दरवाजा खोल दिया। सईद आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दरवाजे से गुजर कर आसमान के ऊपर तशरीफ लाए और
حضرت ہارون علیہ السلام کو ملاحظہ فرمایا حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کیا یہ حضرت ہارون علیہ السلام ہیں، انہیں سلام فرمائیے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے سلام کہا، انہوں نے سلام کا جواب دیا، پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو خوش آمدید کرتے ہوئے کہا صالح بھائی اور صالح نبی کو خوش آمدید۔ چھٹا آسمان، پانچویں آسمان پر حضرت سیدنا ہارون علیہ السلام سے ملاقات فرمانے کے بعد پیارے آقا میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم چھٹے آسمان پر تشریف لائے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے دروازہ کھلوانا چاہا، پوچھا گیا کون ہے؟ فرمایا جبریل۔ پھر پوچھا گیا آپ کے ساتھ کون ہے؟ فرمایا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پوچھا گیا کیا انہیں بلایا گیا ہے؟ فرمایا ہاں۔ اس پر کہا گیا خوش آمدید، کیا ہی اچھا آنے والا آیا ہے۔ پھر دروازہ کھول دیا گیا، سرکار علی وقار محبوب رب غفار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دروازے سے گزر کر آسمان کے اوپر تشریف لائے اور یہاں حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کو ملاحظہ فرمایا۔ حضرت جبریل علیہ السلام عرض گزار ہوئے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں، انہیں سلام فرمائی۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے سلام کہا، انہوں نے سلام کا جواب دیا، پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو خوش آمدید کرتے ہوئے کہا صالح بھائی اور صالح نبی کو خوش آمدید۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات فرمانے کے بعد جب شاہ آدم بنی آدم رسول محتشم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آگے بڑھے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام گریہ فرمانے لگے۔ دریافت کیا گیا آپ علیہ السلام کو کس چیز نے رلایا؟ فرمایا مجھے اس بات نے رلایا ہے کہ ایک نوجوان جو میرے بعد مبعوث ہوئے ان کی امت میں سے داخل جنت ہونے والے لوگوں کی تعداد میری امت میں سے داخل جنت ہونے والوں سے زیادہ ہوگی۔ ساتواں آسمان، پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ساتویں آسمان پر تشریف لائے، یہاں جبریل امین علیہ السلام نے دروازہ کھلوانا چاہا، پوچھا گیا کون ہے؟ فرمایا جبریل۔ پوچھا گیا آپ کے ساتھ کون ہے؟ فرمایا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پوچھا گیا کیا انہیں بلایا گیا ہے؟ فرمایا ہاں۔ اس پر کہا گیا خوش آمدید، کیا ہی اچھا آنے والا آیا ہے۔ پھر دروازہ کھول دیا، جب پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دروازے سے گزر کر آسمان کے اوپر تشریف لائے تو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو ملاحظہ فرمایا، پھر آپ علیہ السلام بیت المعمور فرشتوں کا قبلہ ہے، کعبہ معظمہ کے مقابل ساتویں آسمان کے اوپر۔ بعض روایت میں ہے کہ حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہاں فرشتوں کو نماز پڑھائی جیسے بیت المقدس میں نبیوں کو پڑھائی۔ بیت المعمور سے ٹیک لگائے تشریف فرما تھے۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام نے عرض کیا یہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے والد ہیں، انہیں سلام کہیے۔ نے سلام کہا، انہوں نے سلام کا جواب دیا، پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا خوش آمدید کرتے ہوئے کہا صالح بیٹے اور صالح نبی کو خوش آمدید۔ سدرۃ المنتہا، ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سے ملاقات فرمانے کے بعد سیدھے والا تبار دو عالم کے تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سدرۃ المنتہا کے پاس تشریف لائے۔ یہ ایک نورانی بیری کا درخت ہے جس کی جڑ چھٹے آسمان پر اور شاخیں ساتویں آسمان کے اوپر ہیں۔ اس کے پھل کان حجر کے مٹکوں کی طرح بڑے بڑے اور پتے ہاتھی کے کانوں کی طرح ہیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کیا سدرۃ المنتہا ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہاں 4 نہریں ملاحظہ فرمائی جو سدرۃ المنتہا کی جڑ سے نکلتی تھی، اس میں سے 2 ظاہر تھیں اور 2 خفیہ۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام سے دریافت فرمایا اے جبریل یہ نہریں کیسی ہیں؟ عرض کیا خفیہ نہریں تو جنت کی ہیں اور ظاہری نہریں نیل اور فرات ہیں۔ جب پیارے آقا میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سدرۃ المنتہا سے آگے بڑھے تو حضرت جبریل علیہ السلام وہیں ٹھہر گئے اور آگے جانے سے معذرت خواہ ہوئے۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آگے بڑھے، بلندی کی طرف سفر فرماتے ہوئے ایک مقام پر تشریف لائے جسے مستعیہ کہا جاتا ہے۔ یہاں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے قلموں کی چڑچڑاہٹ سماعت فرمائی۔ یہ وہ قلم تھے جن سے فرشتے روزانہ احکام الہیہ لکھتے ہیں اور لوح محفوظ سے 1 سال کے واقعات الگ الگ صحیفوں میں نقل کرتے ہیں۔ یہ صحیفے شعبان کی 15ویں شب متعلقہ حکام فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں۔ پھر مستعیہ سے آگے بڑھے تو عرش آیا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے بھی اوپر تشریف لائے اور پھر وہاں پہنچے جہاں خود کہاں اور کب بھی خود ختم ہو چکے تھے، کیونکہ یہ الفاظ جگہ اور زمانے کے لیے بولے جاتے ہیں۔ جہاں
اور جہاں ہمارے حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رونق افروز ہوئے وہاں جگہ تھی نہ زمانہ، اسی وجہ سے اسے لامقام کہا جاتا ہے۔ یہاں اللہ رب العزت عز و جل نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو وہ قرب خاص عطا فرمایا کہ نہ کسی کو ملا نہ ملے۔ حدیث شریف میں اس کے بیان کے لیے قاب قوسین کے الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، جنہیں اس وقت استعمال کیا جاتا ہے جب انتہائی قرب اور نزدیکی بتانا مقصود ہوتا ہے۔